बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अफगान महाजरीन के इनखला का सिलसिला जो है वो पाकिस्तान से शुरू हो चुका है। कल भी हमने आपके साथ जो तफसीलात थी वो शेयर की थी। दो वीडियोस के अंदर अलग अलग के क्या होने जा रहा है, किस तरीके से ऑपरेशन हो रहा है, और एक व्लॉग के अंदर हमने डिटेल से फिगर्स भी आपके साथ शो किए थे कि किस किस बॉर्डर से, किस किस जगह से कितने कितने अफगान महाजरीन जो है वो निकाल दिए गए हैं। पॉलिसी जो है वो अफगान महाजरीन की जब बनाई गई तो इस बार जो है वो खासी संजीदा हुकूमत जो है वो दिखाई दे रही है। इस हवाले से जो वजारत दाखिला है उसके अंदर इजलास भी हुआ, और इजलास के अंदर ये डिसाइड किया गया, रीइटरेट किया गया कि अफगान महाजरीन को अब निकाला जाएगा। और इसमें जो दीगर सूबों के अंदर जो एडमिनिस्ट्रेशन हैं उनके अंदर, और इसके साथ साथ उनकी पुलिस को, सूबाई पुलिस को और सूबाई एडमिनिस्ट्रेशन को जिलाई सतह के ऊपर भी जो अहकामात हैं वो जारी कर दिए गए हैं एक बार फिर से। और कहा गया है कि बड़ी तादाद में लोगों की गिरफ्तारियां मुमकिन बनाई जाएं जो लोग रजाकाराना तौर पर नहीं जाते। अब इस्लामाबाद और पिंडी की जो सिचुएशन है वो कल हमने शायद आपने बताया था कि 16,000 के करीब जो थे वो 1600 16,000 समथिंग जो लोग थे वो निकाले गए थे इस्लामाबाद से। और ये एक बड़ी तादाद है जो कि एक ही दिन के अंदर 16,000 लोग एक शहर दिन से, में 8,000 थे। 16,000 इस्लामाबाद से सेकंड फेज में अभी तक गए हैं। एक दिन में 8,000 थे। तो यहाँ पर भी इस्लामाबाद के अंदर जो सिचुएशन है वो मालिक मकान जो हैं उनको पुलिस की जानिब से अप्रोच किया जा रहा है और उनको ये कहा जा रहा है कि आप ये मेक श्योर करें कि आपके जो किराएदार हैं वो अफगानी ना हो। और उसको मेक श्योर का तरीका उन्होंने ये वाजे किया है कि जो किराएनामे हैं वो दोबारा से जनरेट किए जाएं, उनके साथ दोबारा से उनके कवायफ लिए जाएं, और वो जनरेट करके आप अपने मुतल्लिका थानों को या पुलिस को जो है वो फराहम करें। तो ये इस वक्त सिचुएशन है, और खासी जो इंतजामिया है वो एक्टिव नजर आ रही है। एक तरफ तो सैलाब के जो खतरात हैं वो भी इंतजामिया को देखने पड़ते हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो पुलिस और इंतजामिया है वो ये काम भी करती हुई नजर आ रही है। आफ्ताब जहान हमारे साथ एक बार फिर से मौजूद हैं। आज की क्या तफसीलात हैं, या कल जो हमने तफसीलात शेयर की थी उसके बाद से अब तक की क्या तफसीलात हैं, वो आप अगर शेयर कर सकती हैं। आपके पास कोई नंबर्स आए हैं तो वो बताइएगा नाजरीन। अच्छा, थैंक यू राहिल। लेकिन सैलाब के हवाले से क्यों, चूंकि आपने बात की, तो सैलाब के हवाले से तो हम ये देख रहे हैं कि बड़े बड़े जो इंतजामिया के बड़े बड़े ओहदों पे लोग हैं वो पोस्टर्स लगाने में मसरूफ है कि जी इसके अलावा ये चीजें इमदादी कार्रवाई जो है वो नहीं हो सकती है। खैर, बहरहाल इसके ऊपर नहीं बढ़ते हैं। अफगान मुहाजिरीन की रिपेट्रिएशन का चूंकि कल से 1 सितंबर से जो गंडापुर को तो नहीं रेफर कर रही थी? नहीं, मैं समझा नहीं ये बात, तो किसको रेफर किया जा रहा है? ये मैंने जो आजकल बहुत नजर आ रही है उनको मैंने रेफर किया है कि उन्हीं के पोस्टें लग रही हैं। तो जो कल 1 सितंबर से क्योंकि मैसिव क्रैकडाउन का आगाज हो चुका हुआ है और अब रजाकाराना तौर पर भी लोगों के जाने का सिलसिला जो है वो जारी है, और हजारों की तादाद में रजाकाराना तौर पर अफगान मुहाजिरीन जो मुख्तलिफ कैटेगरीज में पाकिस्तान में मौजूद है वो वापस जा रहे हैं। वजारत दाखिला ने भी जो गुज़िश्ता रोज से एक अहम इजलास बुलाया है, और उस इजलास में जो जिसे हम कहते हैं कि 10 नुकाती एजेंडा जिसे कहा जाता है, वो 10 नुकाती एजेंडा जो है वो रखा गया है, जिसमें वो तमाम जो नुकात है जिसके ऊपर जो हुकूमत ने उन इक़दामात के ऊपर काम करते हुए उन पर अमल दरामद करते हुए अफगान मुहाजिरीन को निकालना है, उनके ऊपर दोबारा से बातचीत की गई है। और तमाम जो मुतल्लिका सूबे हैं और मुतल्लिका जो इदारे हैं, असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, डीसीस हैं, और जितने भी इवन दो एसएचओस हैं, उनको भी वापस से हिदायत जो है वो जारी किए गए हैं। और उन हिदायत में सबसे मेन जो हिदायत थी, जो कि पहले भी हम जब से फर्स्ट वेव शुरू हो चुका है तो पाकिस्तान ने ये मौकफ रखा हुआ है, लेकिन इस दफा ये जो वजारत दाखिला में इजलास हुआ इसमें ये 10 नुकाती एजेंडे के ऊपर खासा फोकस किया गया है। वजह इसकी ये है क्योंकि जो अफगान मुहाजिरीन वापस जा रहे हैं तो वो वहां पर जाके पाकिस्तान की इंतजामिया और ये तमाम तर जो अमल शुरू हो चुका है रिपेट्रिएशन का, इसके ऊपर बहुत सारे सवालात उठा रहे हैं, बहुत सारी बातें जो है वो इसके ऊपर हो रही हैं। और पाकिस्तान ने क्योंकि जिस तरीके से ह्यूमन राइट्स के जो एनजीओ से उन्होंने भी पाकिस्तान से एक ही मुतालबा किया है कि इस रिपेट्रिएशन के अमल को बहुत ही ज्यादा खुशस्लूबी के साथ और इन लोगों के साथ किसी किस्म की कोई जो नारवा सलूक है वो ना किया जाए, और इनको एहतरामन जो है वापस इनके ममालिक जो है वो भेजा जाए।
اور یہ بھی یہاں پر ایک چیز کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے، یہ صرف افغان مہاجرین کو ہی نہیں نکالنے کا ایک عمل ہے، بلکہ اس میں جو غیر قانونی غیر ملکی جو باشندے پاکستان کوئی بھی ہو چاہے پاکستان، ان تمام کو نکالنے کا ایک عمل شروع ہے۔ تو ان تمام کے ساتھ اب اس 10 نکاتی ایجنڈے میں ایک تو یہ ہے کہ آپ نے ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ہارش جو آپ کا رویہ ہے یا مس بہیو ہے وہ آپ نے نہیں کرنا ہے۔ آپ ان کو گرفتار کریں گے، آپ ان کو باعزت طریقے سے بارڈر کے اوپر لے کے جائیں گے، اگر تو آپ نے ان کو گرفتار کر کے ٹرانزٹ کیمپ میں رکھنا ہے تو پھر آپ ان کو ٹرانزٹ کیمپ میں اسی حساب سے رکھیں گے، تمام تر فیسلٹیز جو ہے وہ ان کو دیں گے۔ سیکنڈلی، ٹرانزٹ کیمپس کے اندر ان کو تمام تر فیسلٹیز دینے کی جو ہدایت ہے وہ جاری کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو میپنگ کا کہا گیا تھا اس کے اوپر ایک مرتبہ پھر سے ہدایت کی گئی ہے کہ اس میپنگ کے جو اوپر جو تمام تر عمل درآمد ہے وہ کرنا ہے کہ کس کس طریقے سے افغان مہاجرین کو کس کس علاقے سے آپ نے نکالنا ہے اور ان کو واپس بھجوانا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور جو آپ نے سٹارٹ میں ہی بتایا، یہ اس 10 نکاتی ایجنڈا میں شامل ہے کہ کوئی بھی اگر پاکستان میں کسی بھی مکان مالک نے ابھی تک اگر ان کو اپنے گھر سے باہر نہیں نکالا ہے، ایون بہت سارے کیسز ایسے بھی آ رہے ہیں کہ انہوں نے ان کو اس طریقے سے شو کر کے رکھا ہوا ہے کہ وہ پاکستانی ہے اور وہ ان کا اپنا گھر ہے، تو اب ان کی میپنگ ہونے کے بعد، اب مساجد میں اعلانات ہونے کے بعد، ان تمام چیزوں کے بعد اگر یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ آپ نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے، فیسلٹیز ان کو دی ہیں، ان کی سہولت کاری کی ہے، تو اس کے بعد جو اس نکاتی ایجنڈے میں یہ تعین کیا گیا ہے کہ آپ کو 6 سے 1 سال کی سزا جو ہے وہ دی جائے گی۔ یہ تمام وہ باتیں تھی جو فرسٹ ویو سے یعنی جنوری سے یہ اسٹارٹ ہو چکا تھا، تو ان نکات کا بتایا گیا تھا کہ یہ چیزیں کرنی ہیں ہم نے۔ لیکن کل کے اس اجلاس میں دوبارہ سے ان چیزوں کے اوپر سختی سے وہ عمل درآمد کرنے کا کہا گیا ہے، اور دوبارہ سے جو تمام تر فیگر ہے وہ یہ کہا گیا کہ وہ فیگر جو ہے وہ دوبارہ سے ان کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے، تمام صوبوں کے تمام جو اضلاع ہیں یا جو تمام جتنے بھی ٹرانزٹ کیمپس ہیں کہ کتنے افغان مہاجرین کو وہاں پہ رکھا گیا، کتنوں کو ڈپورٹ کیا گیا، کتنوں کی گرفتاریاں عمل میں لائی گئی۔ اور اس میں ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ اگر اس دوران کوئی بھی افغان مہاجر کسی نہ کسی غیر قانونی جو کارروائی میں اگر ملوث پایا جاتا ہے، جیسے بہت ساروں کا یہ ایک پایا جاتا تھا کہ وہ منشیات فروشی، چوری، ڈکیتی اور ان تمام چیزوں میں انوالو ہوتے ہیں، تو ان کو اس حساب سے اب سزا دی جائے گی اور اس کے بعد ان کو ڈپورٹ کیا جائے گا۔ بہت سارے ویلوگس میں ہم نے یہ بتایا ہے کہ پاکستان نے اس تھرڈ ویو کے اندر جب تھرڈ ویو میں داخل ہوئے تھے تو بہت سارے افغان قیدیوں کو بھی رہا کیا تھا، اور وہ افغان قیدی وہ تھے جن کو فرسٹ ویو سے لے کے ابھی تھرڈ ویو تک ان کی گرفتاریاں عمل میں لائی گئی تھی، اور ان کو جو جو ان کا وہ تھا سزا جو تھی وہ ان کو دینے کے بعد ان کو واپس رہا کیا گیا تھا۔ تو اسی طریقے سے اب تمام جو ایون دو ایس ایچ اوز تک کو بھی یہ ہدایت کی گئی ہے کہ آپ نے اپنے ایریے میں یہ اعلانات کرنے ہیں، اور اس حساب سے جو ایک رول کا تعین کیا گیا ہے کہ اس طریقے سے اپنے افغان مہاجرین کی ریپیٹریشن کو لے کے چلنا ہے، تو اس پر عمل درآمد بھی کرنا ہے اور واپس رپورٹ بھی کرنا ہے کہ کیا جو سسٹم ہے یا کیا جو ریپیٹریشن کا عمل ہے وہ کہاں تک پہنچا ہے۔ اب دوسری جانب جو ہم یہ بتا رہے ہیں کہ اب پاکستان سے ریپیٹریشن کا جو عمل ہے وہ ایک دن کے اندر ہزاروں کی تعداد میں پہنچ گیا۔ پہلے یعنی سیکنڈ ویو میں ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ وہ بالکل ہی 700 تک جا کے وہ نا سٹاپ ہو جاتا تھا، وہ بھی ایک ہفتے کے اندر، اور ہفتے میں کوئی 700 جاتے تھے یا 200 جاتے تھے، 300 جاتے تھے، تو بالکل ایک لحاظ سے نا وہ تھمسا کیا تھا۔ لیکن اب تھرڈ ویو کے اور یہ بالخصوص جو 20 اگست تھے اس کے بعد سے یہ ایک میسو جو ڈپورٹیشن ہے یا ریپیٹریشن ہے وہ افغان مہاجرین کا ہوا ہے، اور یہ بھی تقریباً 2 ہفتوں کے اندر، یعنی 20 اگست سے اگر ہم بات کریں تو تقریباً 10,255 جو فیملیز ہیں انہوں نے پاکستان سے انخلا کیا ہے۔ تو آپ خود دیکھ لیں کہ 2 ہفتے میں اگر 10,255 فیملیز نے اگر انخلا کیا ہے، تو اکثر تو یہ بھی کوسچن ایک ہوتا ہے کہ پاکستان سے جو جانے والے افغان مہاجرین ہیں ان کے بچے تو بہت کم ہیں، ویسے تو ان کے بچے بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کی فیملی جو ہے وہ بہت بڑی ہو، جیسے کہ بہت سارے لوگوں کا یہ ہوا ہے کہ ان کی فیملیز کو پہلے کسی کو جو گرفتار کیا گیا ان کو ڈپورٹ کیا، اور بہت سارے افغان مہاجرین اس طریقے سے بھی پاکستان میں ہے کہ ان کے پیرنٹس یا ان کے جو فیملی کے کچھ ممبرز جو ہیں، یعنی اگر ایک پوری فیملی کے پیرنٹس کی اگر بات کریں تو ان کے جو کچھ بچے ہیں وہ افغانستان میں ہی ہیں،
कुछ पाकिस्तान में हुए, जैसे उस केस में बहुत ज्यादा है जो किसी तीसरे मुल्क में जाने के ख्वाहिशमंद थे, उनके पेरेंट्स या उनके भाई बहनें वो अफगानिस्तान में ही है, लेकिन उनमें से वो एक सिंगल पर्सन जिसने उस वक्त में किसी न किसी एनजीओ में या किसी न किसी तरीके से, अगर वो उसको कहा जाता है सहूलतकारी में, तो वो पाकिस्तान में है। तो इस वजह से इनके जो फिगर हैं वो हमारे पास कम आ रहे हैं। ये नहीं है कि बिल्कुल कम हो गए हैं, या वो भी हैं कि जिनको पहले रिपोर्ट कर दिया गया है, बाकी अब जो है वो वापस जा रहे हैं। तो ये 10,000 जो फैमिली से 2 हफ्तों में जाना पाकिस्तान से, ये बहुत बड़ी बात है कि हमने 2023 से रिपेट्रिएशन के अमल को शुरू किया, और अब अगर 2025 में जाके इतने सीरियस हुए हैं कि हम डेली बेसिस पर, यानी पर डे हमारा जो फिगर है वापस भिजवाने का मुहाजिरीन को, वो 8,000 तक पहुंच गया है। एक हफ्ता पहले हमने ये कहा था कि 3500 से 4,000 तक का पहुंच गया है, लेकिन अब वो रिपेट्रिएशन 8,000 को क्रॉस कर गया है। और इसी तरीके से 2 हफ्तों में 10,000 फैमिलीज वापस गए हैं, और उन 10,000 फैमिलीज की तादाद 71,752 जो फैमिलीज मतलब मेंबर्स हैं, यानी उन फैमिलीज के मेंबर हैं, वो वापस गए हैं। तो ये एक बड़ा जो नंबर है, अमाउंट वो बनता है, वो इस वजह से भी बनता है कि जब सेकेंड फेज स्टार्ट हो चुका था, तब तक पाकिस्तान ने सिर्फ 8 लाख अफगान मुहाजिरीन को निकाला था, 8,50,000। उसके बाद सेकेंड फेज में मिलियंस में गए तो हैं, लेकिन अब भी पाकिस्तान जो है वो 11 लाख को पहुंचा है। तो इतने महीनों में, यानी कि 8 से 9 महीनों में भी हम गिने चुने अफगान मुहाजिरीन को निकाल सके थे, और वो भी रजाकाराना तौर पर जा रहे थे। लेकिन ये विद इन 2 वीक्स हमने 71,000 अफगान मुहाजिरीन को निकाल सके। हम देखते हैं कि कोई भी चीज जो होती है वो जब शुरुआत में आती है तो फुल थ्रॉटल के साथ आती है, फिर जब वो एक टाइम पीरियड गुजर जाता है तो उसके बाद फिर वो बतदरीज उसके अंदर कमी देखने में आती है। जैसे आप सैलाब की मिसाल देख ले, एकदम आया, गुजर गया, अब थम गया। इसी तरीके से जब कोई भी काम शुरू होता है तो उसके नंबर्स जो होते हैं वो ज्यादा होते हैं। अब आप इसको घटता हुआ देख रही हैं 8,000 के फिगर को डेली बेसिस के ऊपर, कल ये कम हो जाएगा, परसों कम हो जाएगा, या चले एक हफ्ते के बाद ये कम होता हुआ दिखाई दे रहा है, या फिर आपको बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है? नहीं, ये अभी देखें राइल, मैंने कहा कि सेकंड फेज में ये बिल्कुल थम गया था हमारे पास। फर्स्ट फेज में जा रहे थे, सेकंड फेज में अच्छा ये जा क्यों रहे हैं? एक तो मेन चीज ये है कि इतनी बड़ी तादाद में सॉरी रजाकाराना तौर पर जा क्यों रहे हैं, क्योंकि इनको अब ये चीज पता चल चुकी है कि यहाँ पे गिरफ्तारियां होंगी। आप पाकिस्तान में अब इलीगल हो चुके हैं, तो इलीगल होने का मतलब है कि आप किसी मुल्क में नहीं रह सकते। अच्छा, मैं बहुत सारे वीडियोस अभी देख भी रही थी, और बहुत सारे जो लोग अफगानिस्तान एंटर भी हो रहे हैं, तो उनकी जो वीडियोस हैं वो भी जो आ रहे हैं, तो उसमें भी बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि अब हम वीजा लेंगे और वीजा लेके हम वापस आ जाएंगे। तो वीजा लेना अब इतना इजी भी नहीं हुआ है, ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान इस दफा इन तमाम को जितनों को वापस भिजवा रहा है, इनकी जो नादरा से जो इनकी रजिस्ट्रेशन करवाई जाएगी, तो उसके बाद इनकी रजिस्ट्रेशन जो है वो मनसूख की जाएगी, मतलब इनको कैंसिल किया जाएगा। तो फिर इनके लिए वापस आना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये पाकिस्तान में ऑलरेडी जो जिसे हम कहते हैं कि इलीगल हो चुके थे, और अब ये इनकी रजिस्ट्रेशन जो है वो कैंसिल कर दी जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी जो वन वीजा पॉलिसी या वन वीजा रिजीम लाने के बाद जो वीजा जिन्होंने अप्लाई किया, जैसे स्टूडेंट्स हैं जो वीजे पे आए हुए हैं, या बहुत सारे लोग जो वीजे के ऊपर आए हुए थे, उनके भी 3-3, 4-4 महीनों से अभी तक उनके वीजे के ऊपर कोई भी किसी किस्म का कोई रिस्पॉन्स जो है वो नहीं उनको दिया गया है। सेकेंड, हमने जो बात की कि ये क्या कम हो जाएगा, तो ये विद इन 2 वीक्स हमने यही देखा है कि ये ज्यादा हो गया है। जैसे पहले हफ्ते में जब ये मतलब 20 अगस्त से पहले तक का जो डेटा हम बता रहे थे, तब तक वो तकरीबन 1500 तक पहुंच चुका था, और उस वक्त में 1500 को जब हम रीच कर रहे थे कि 1500 पर डे के हिसाब से अफगान मुहाजिरीन को वापस भिजवाया जा रहा था, तो वो अफगान जो हुकाम है उनकी जानिब से कहा जा रहा था कि पाकिस्तान से जो थर्ड वेव है उसमें इंक्रीज जो है वो हमें देखने में आ रहा है कि बहुत बड़ी तादाद में अब वो आ रहे हैं। लेकिन उसके बाद उसके अगले हफ्ते में ही हम 3500 to 4000 जो है वो हम पहुंच गए। मतलब एक हफ्ते में हम 1500 को भिजवा रहे थे, फिर अगले हफ्ते में हमने 3500 से 4000 को भिजवाना शुरू कर दिया, और उसी के अगले हफ्ते में हमने 8000 को मतलब रीच किया, क्रॉस कर दिया पहले दिन ही, और एक ही दिन के अंदर एक बॉर्डर से हमने शेयर किया है। और उसके बाद ये 10,000 फैमिलीज के जाने का मतलब ये है कि मुमकिन है
امید ہے کہ اس دفعہ پاکستان اس ریپیٹریشن کے عمل کو اسی طریقے سے سنجیدگی سے لے گی. نہیں تو وہی بات ہوگی کہ سینٹ میں جیسے سوال پوچھا گیا تھا, یا تو حکومت کی جو ڈیڈ لائن ہے اس میں کوئی گڑبڑ ہوتی ہے, یا پھر حکومت جو ہے وہ سنجیدہ نہیں ہوتی ہے. لیکن پھر یہاں پہ کے پی کے سے جب میں نے بات کی تھی تو کے پی کے میں اس وقت تک کوئی ہلچل جو ہے وہ وہاں پر نہیں ہے. کوئٹہ سے بھی فی الحال تک کچھ بھی نہیں آ رہا ہے, لیکن صرف تورخم بارڈر سے اس وجہ سے آ رہا ہے کہ ان تمام جو ٹرانزٹ کیمپ ہے, جیسے ہری پور ہے, جیسے اس کے علاوہ جو پشاور میں مین جو ٹرانزٹ کیمپ بنایا گیا ہے, جیسے یہ جو پرانا حاجی کیمپ جو بنایا ہوا ہے, جو بڑے بڑے ٹرانزٹ کیمپ جہاں پہ آپ نے مختلف شہروں سے لا کے پہلے وہاں رکھنے ہیں, پھر آپ نے تورخم بارڈر سے ڈپورٹ کرنا ہے. تو بابر خیبر سے ایون دو لوگ بتا رہے تھے کہ وہ لوگوں کی رش جو ہے وہ لگی ہوئی ہے ٹرکوں کی, اور وہ تورخم بارڈر تک ہے. تو لوگ اب جا رہے ہیں واپس اپنے ملک, اپنے جو آبائی زمین ہے, اپنی سرزمین ہے, وہاں پہ جا رہے ہیں. امید ہے کہ وہاں پہ جا کے اچھے سے. میرا خیال ہے کہ اب افغانیوں کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ اب بہت ہو گیا, اب جانا چاہیے واپس, کیونکہ جتنی بڑی تعداد میں رضاکارانہ طور پر اس بار جا رہے ہیں ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا. اور سوشل میڈیا پر جگہ جگہ یہ تصاویر یا ویڈیوز جو ہے وہ بھری پڑی ہیں کہ لوگ جاتے ہوئے کس طریقے سے جا رہے ہیں, اپنے ٹرکوں میں بھر بھر کے سامان لے کر جا رہے ہیں, اپنی خواتین, بچے, ہر ایک بزرگ شہری جو ہے وہ ساتھ میں قافلوں کی صورت میں مارچ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور کچھ تو جو افغان مہاجرین ینگ جو بچے بچیاں ہیں وہ سوشل میڈیا بھی یوز کرتے ہیں, ٹک ٹاک وغیرہ دیگر, تو وہ اپلوڈ کر رہے ہیں, ویڈیوز بنا بنا کے اپلوڈ کر رہے ہیں کہ ہم جا رہے ہیں. ایک نئی چیز ہے, بالکل, جاتے ہوئے جا کر وہاں پر ٹرانزٹ کا امیگریشن کر کے, اور امیگریشن کرنے کے بعد جب کابل میں انٹر ہو رہے ہیں تو وہاں تک کی بھی ویڈیوز جو ہے وہ ہم نے سوشل میڈیا پہ دیکھی ہیں. تو امید یہ کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ حکومت جو ہے وہ اس پالیسی کے اوپر اسی طریقے سے عمل درآمد کرتی رہے, اور جلد افغانیوں کا اس ملک سے مکمل طور پر انخلا ممکن بنایا جائے, تاکہ وہ بھی اپنے ملک میں اچھے طریقے سے رہ سکیں اور ہم بھی اچھے طریقے سے اس ملک میں رہ سکیں. اس حوالے سے جتنی بھی اپڈیٹس ہوگی وہ ہم آپ کے سامنے شیئر کرتے رہیں گے. آج کے ولاگ سے اتنا ہی, ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.